पढ़ लिया था। अलिफ और हमजा को कैसे पढ़ना है, दो हरफ मिल के एक हरफ बना हो उससे कैसे पढ़ना है, तीन हरफ मिल के एक हरफ बना हो उससे कैसे पढ़ना है। हम पढ़ेंगे दोबारा से। अलिफ, बा, ता, सा, जीम, हा, खो। इसे आप हा जो है हलक के दरमियान हिस्से से निकालेंगे। हा, ऐसे ठंडी सांस भर के, जैसे बंदा दौड़ता दौड़ता जो है वो थक जाता है और सांस फूलना शुरू हो जाता है तो बंदा ऐसे करता है। हा, ये इसलिए हा निकालना है क्योंकि इस और इस हा में फ़र्क है, तो इन की अदायगी जो है वो अलग अलग है। तो हम पढ़ रहे हैं ये वाला हरफ हा। अगर हम इनकी मखरज जो है वो अलग अलग निकालेंगे तो तर्जुमा जब हम कुरान मजीद का करेंगे बदल जाएगा। कैसे, कल्ब होता है कुलूब जैसे कल्ब, तो अगर इस काफ के साथ पढ़ेंगे तो तर्जुमा होगा दिल। ठीक है, अगर उसी कल्ब को हम इस काफ की आवाज़ के साथ पढ़ेंगे तो तर्जुमा होगा कुत्ता। तो आप समझ रहे हैं कि जिस तरह कुरान पढ़ना अजर है, इसी तरह उनके मखरज को सीखना जो है वो भी अजर है, ताकि पता चल जाए कि ये हरफ यहाँ पर इस्तेमाल हुआ है तो इसका माना ये होगा। जीम, हा निकले, खो, ये जो ना ये आपने निकलना खो। कुछ लोग इससे पढ़ देते हैं खा, ठीक है, खा नहीं करना, खो क्या है, खो। हमारा तर्जुमे का सबक है। तर्जुमे के अंदर आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम पढ़ लिया और बिस्मिल्लाह भी पढ़ लिया। आगे हमारा तर्जुमा है सूरतुल फातिहा। फातिहा का तर्जुमा जो है वो होता है खोलने वाली। फातिहा का तर्जुमा होता है खोलने वाली। इसका पहला सबक एक तो हो गया फातिहा का माना खोलने वाली। दूसरा सबक है कि इस सूरत की आयात जो हैं वो 7 आयात हैं। कितनी आयात हैं? 7 आयात हैं। ये ज़हन के अंदर रखना, ये सवाल आएगा। कैसे? पहली आयत कौन सी है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दूसरी आयत है अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। तीसरी आयत ये, ठीक है। इसी तरह आप आयात जो हैं वो गिनते जाएं, वो तकरीबन 7 ही बनते हैं। अगर बिस्मिल्लाह मिलाएंगे तो फिर 7 बनेगी, अगर बिस्मिल्लाह नहीं मिलाएंगे तो फिर 6 बनेगी। जब भी आप कुरान पकड़ें उसके ऊपर आयातुहा सब इस तरह लिखा होगा कि इसकी आयत जो हैं वो 7 हैं। तो अगर बिस्मिल्लाह शामिल करेंगे फिर 7 आयत बनेगी। तो जैसा कि आप नमाज़ों में पढ़ते हैं सूरह फातिहा, फातिहा के बगैर नमाज नहीं होती, तो उसके अंदर बिस्मिल्लाह ना पढ़ी जाए तो फिर सूरह फातिहा ही मुकम्मल नहीं। तो जिसकी सूरह फातिहा मुकम्मल नहीं उसकी नमाज भी मुकम्मल नहीं होती। तो जब आप नमाज पढ़ें पहली रकत के अंदर भी सूरह फातिहा से पहले बिस्मिल्लाह पढ़ें, दूसरी रकत के अंदर भी सूरह फातिहा से पहले बिस्मिल्लाह पढ़ें। जितनी रकतों के अंदर आप सूरह फातिहा पढ़ेंगे फातिहा के अंदर बिस्मिल्लाह ज़रूर पढ़ेंगे। फातिहा का तर्जुमा खोलने वाली, इसके आयत 7 हैं। फातिहा ये नाम क्यों पड़ा है, ये हमारा सवाल होगा, ये नाम क्यों पड़ा है। सही हदीस है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जिब्राईल अलैहिस्सलातु वस्सलाम बैठे थे तो अचानक दरवाज़ा खुलने की आवाज़ आई। जिब्राईल अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने कहा कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये जो आवाज़ आई है ये आसमान के दरवाज़ा खुलने की आवाज़ आई। सूरह फातिहा, फातिहा का तर्जुमा है खोलने वाली। तो खोलने वाली से आपने दरवाज़ा खुलने का तर्जुमा करना है कि ये जो आवाज़ आई है आसमान के दरवाज़ा खुलने की आवाज़ आई है। और ये दरवाज़ा ऐसा है जो दुनिया जब से आसमान बना, दरवाज़ा बना, उस वक्त से लेकर आज तक ये दरवाज़ा कभी नहीं खुला। फातिहा खोलने वाली, आज तक दरवाज़ा कभी नहीं खुला। और जो उससे फरिश्ता निकला है, नाज़िल हुआ है, गुजरा है, वो भी आज तक ज़मीन पर कभी नहीं आया। ठीक है, वो फरिश्ता आया और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सलाम कहा और कहा कि आपको 2 नूरों की खुशखबरी हो। 2 नूर अल्लाह पाक ने आपको अता किए हैं। तो कौन से 2 नूर हैं? एक सूरह फातिहा और एक सूरह बकरा की आखिरी 2 आयात। और फरमाया जो सूरह फातिहा और आखिरी आयात 2 आयात में से बकरा में से जो भी बंदा किसी हरफ के साथ भी दुआ करे तो उसकी दुआ कबूल हो जाएगी। ये सही हदीस है। इसकी फजीलत एक ये भी है कि अल्लाह ताला ने इसे नूर कहा है। और ये सूरत जो है साथ में फरिश्ते ने ये भी फरमाया कि ये जो नूर है ये आपसे पहले किसी नबी पर नाज़िल नहीं हुए। दरवाज़ा है कभी नहीं खुला था, पहली मरतबा खुला सूरह फातिहा की वजह से। और फरिश्ता जो है कभी नहीं उतरा था
پہلی مرتبہ اترا سورہ فاتحہ کی وجہ سے، اور یہ نور جو ہیں 2 سورہ فاتحہ کسی نبی پر نازل نہیں ہوئے، صرف نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوئے ہیں۔ اس کی فضیلت، یہ پہلی مرتبہ نازل ہوئے ہیں، دروازہ کھلا ہے، فرشتہ پہلی مرتبہ آیا ہے، اور ایک جو بھی دعا مانگنی ہو اس کو پڑھ کے، اس کی آیت کوئی بھی پڑھ کے، حرف پڑھ کے آپ دعا کریں، قبول ہو جائے گی۔ یہ صحیح حدیث ہے۔ عجیب مشافہتاً و کتابتاً، جواب دیں زبانی اور تحریری۔ یہ ما ھذا ہے، اس کے آخر میں وہ شکل بنی ہوئی ہے، تو وہ پوچھ رہا ہے یہ کیا ہے، تو آپ نے اس کا جواب دینا ہے۔ پہلے کا میں جواب دے دیتا ہوں، آپ نے ان دونوں میں سے پہلے کو کاٹ کر دوسرے کے ساتھ کہنا ھذا مفتاح، اسی طرح اس کے ساتھ آپ لگائیں ما ھذا، اس کا جواب دیں ما ھذا، اس کا جواب دیں، اسی طرح ان سب کا آپ نے ہر ایک کے ساتھ ما ھذا لگانا ہے اور جواب دیتے جانا ہے۔ آگے ہے املا الفراغ، عجیب مشافتاً و کتابتاً کا ترجمہ ہے تو جواب دے زبانی اور تحریری۔ املا کا ترجمہ ہوتا ہے پر کرنا، املا کا ترجمہ ہوتا ہے پر کر رہے ہیں، اور فراغ کا ترجمہ ہوتا ہے خالی جگہ۔ آپ نے یہ ظرف ہے، اس کے شروع میں ھذا لگانا ہے، ھذا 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 ھذا، اور ترجمہ کرتے جانا، یہ لفافہ ہے، یہ رومال ہے، یہ پیالہ ہے۔ تو آگے بھی ہے املا الفراغ، خالی جگہ پر کریں۔ یہاں پہ ھذا ہے، آپ ان میں سے کسی ایک کو بھی لکھ سکتے ہیں، ان کا نام لکھ دیں تو انشاءاللہ پھر اگلی فصل ہو جائے گی۔ ہم نے پڑھ لیا تھا، حقوق چل رہے تھے اللہ تعالیٰ کے، کہ پہلا سوال تھا اللہ تعالیٰ نے ہمیں کس لیے پیدا کیا، دوسرا سوال ہے کہ عبادت کیا ہے۔ دیکھیں نا کیسا طریقہ ہے کہ پہلے پوچھا کس لیے پیدا کیا، بھی عبادت کے لیے پیدا کیا۔ دوسرا سوال ہے کہ عبادت کے لیے تو پیدا کر لیا، اب عبادت کس سے کہتے ہیں۔ سوال ہے عبادت کیا ہے، جواب ہے عبادت ہر اس قول فعل کو کہتے ہیں، ہر اس قول فعل کا نام ہے جسے اللہ پاک پسند فرماتا ہے۔ یعنی عبادت کیا ہے، بھی عبادت ہر وہ کام ہے، ہر وہ بات ہے جس کو اللہ پاک پسند فرماتا ہے۔ یعنی ہر وہ اچھا کام عبادت نہیں ہے، اچھا وہ کام ہے جس کو اللہ پاک پسند فرماتے ہیں۔ دلیل کیا ہے، مثلا دعا کو بھی اللہ پسند کرتا ہے، نماز کو بھی کرتا ہے، قربانی کو بھی کرتا ہے، صدقہ زکوٰۃ روزہ کو اللہ تعالیٰ پسند کرتا ہے، تو یہ عبادات ہیں۔ اس کی دلیل قرآن مجید کے اندر ہے، اللہ پاک نے فرمایا اے نبی آپ کہہ دیجئے کل ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی للہ رب العالمین۔ ٹھیک ہے، چھوٹی سی آیت ہے، اس کو یاد کرنے کا طریقہ کیا ہے، کل آپ نے لگا دیا، آگے صلاتی نسکی محیای و مماتی، 4 باتیں اس کے اندر اللہ تعالیٰ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہلوا رہے ہیں۔ کہہ دیجئے اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کہہ دیجئے بے شک صلاتی، صلات کہتے ہیں نماز کو، بے شک صلاتی میری نماز، ٹھیک ہے، یا آخر میں ہے تو میری ترجمہ ہوتا ہے، صلات کا ترجمہ نماز، بے شک میری نماز، نسک کا ترجمہ ہوتا ہے قربانی، ٹھیک ہے، آخر میں یا ہے تو میرا، اور میری قربانی، آخر میں یا ہے تو میرا، و محیای اور میری زندگی، میرا زندہ رہنا، و مماتی، ممات کا ترجمہ ہوتا ہے مرنا، اور میری موت، میرا اس دنیا سے جانا کس کے لیے ہے، اس اللہ کے لیے ہے جو تمام جانوں کو پالنے والا ہے۔ تو یہ جو سارا کچھ ہے یہ اللہ کے لیے ہونا چاہیے، جو بھی کرنا ہے اللہ کے لیے کرنا ہے۔ تو یہاں پہ نماز جو ہے یہ جسم کے ساتھ ادا کی جاتی ہے، نماز جو ہے یہ جسم کے ساتھ ادا کی جاتی ہے، جتنے بھی جسم کے ساتھ عبادت کی جاتی ہیں وہ بھی عبادات ہیں، تو اللہ تعالیٰ کو پسند ہیں، جو اللہ کو پسند ہے بس وہی عبادت ہے، ورنہ کوئی نہیں۔ تو قربانی مال کے ساتھ کی جاتی ہے، صدقہ زکوٰۃ وہ بھی اللہ کے لیے کرنی، کسی اور کے لیے نہیں کرنی۔ نماز پڑھنی ہے، جسمانی عبادت وہ اللہ کے لیے کرنی ہے، مالی عبادت کرنی ہے اللہ کے لیے کرنی ہے۔ زندگی پیدائش سے لے کر ساری زندگی جو ہے وہ ایک ایک لمحہ، چلنا پھرنا، سونا جاگنا، بات کرنا، کاروبار کرنا، اس میں ایمانداری دکھانی ہے، کس کے لیے، اللہ کے لیے کرنی، ٹھیک ہے۔ وہ مماتی، اور مرتے وقت جان بھی جو دینی ہے نا وہ بھی اللہ کے لیے جان ہونی چاہیے، یہ ہے عبادت۔ یہ ترجمہ بھی نیچے لکھا ہوا